अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का नाम है या जलील, ठीक है, अल जलील। ये इसका मैं आपको क्या फ़ायदा बताऊं, हैं जी। लेकिन बंदा मुझसे पूछे कि भाई फिर वीडियो क्यों बनाने आए हो, फ़ायदा ही बताने आए हो। दोस्तों, क्या चाहिए आपको, क्या किस चीज़ की आपको तलब है जो आपको नहीं मिल पा रही, हैं जी। क्या बंदा ये या जलील हो, मतलब क्या है इसका? मुकद्दस है जी, गनी, हाकम। अच्छा, या जलीलों का जो बंदा वजीफा करता है उसको क्या मिलता है, मैं ये आपको बताता हूं। और आपको क्या क्या कमियां हैं, वो क्या क्या कमियां पुर हो जाएंगी, आप हैरान रह जाओगे, ये तो मैं बताता हूं। लेकिन एक मैं आपको बड़े एक तजर्बे की बात बताता हूं कि देखें, आप तजर्बा करके देख ले। मेरा तो तजर्बा है, जिंदगी का तजर्बा है, ठीक है। मेरे करीबी लोगों में भी ऐसा मैं देख चुका हूं। ये जो लफ्ज है या जलील, है जी, कई लोगों का नाम होता है ना जलील, पता है आपको? अगर किसी को पता है तो वो मुझे कमेंट में बताए, है जी। कोई बंदा एक उठा लो, कोई एक बंदा उठा लो जिसका नाम जलील है, अगर वो जलील हो जाए तो मेरे मुंह पे थूक देना। पता नहीं क्यों, क्यों? क्योंकि उसका नाम जलील, हालांकि उसका कोई कुछ दोष नहीं है या उसका कोई फख्र नहीं है, रखने वालों ने रख दिया, लेकिन अब उसका नाम जलील है ना, वो इंशाअल्लाह ताला सेहतमंद भी होगा। अगर वो 70 साल का होगा ना तो 35 साल का लगेगा। अगर वो गरीब भी होगा ना, वो कभी ना वो भूखा मरेगा, ना उसके कुंबे वाले फैमिली वाले भूखे मरेंगे। और जहां जाएगा लोग उठ उठ के सलाम करेंगे। ये है जलील नाम की ताकत, यानी ये अल्लाह ताला का सिफाती नाम है, जिसे हम कैसे पढ़ते हैं, या जलील। तो ये वो अमल है कि जो आमल लोग हैं वो पता क्या कहते हैं? कहते हैं भाई मांग तुझे क्या चाहिए, है जी। 2 करोड़ रुपया चाहिए, है जी, 2 अरब रुपया चाहिए, क्या? यानी मिसाल होती है ना। अब 2 अरब रुपया 2 करोड़ रुपये से मुराद ये नहीं है। जो बंदा 2 तस्बीह, सिर्फ 2 तस्बीह सुबह और शाम पढ़ने की आदत बनाता है, उसको क्या मिलता है मैं बताऊंगा। यकीन करें, आपकी आंखें हैरत से खुल जाएंगी कि भाई हाँ, कमाल हो गई। और पढ़ने का जो तरीका है वो मैं आपको बताता हूँ इंशाअल्लाह ताला। ये देखें, मेरे पास हजरत साहब का बताया हुआ ये अमल है, बड़ा मुस्तनद अमल है कि या जलील, जो बंदा परेशान हो और लोग उसकी इज्जत ना कर रहे हों, इस वजह से कि जहां जाता है उसकी इज्जत नहीं होती, कोई परेशान। एक तो होता है ना वो जलील, जिसका नाम ही जलील है। आप यकीन करें कि अगर वो जलील या जलील का वजीफा शुरू कर दे तो क्या बनेगा? वो ना वजीफा करके भी सिर्फ नाम उसका जलील होने की वजह से उसको पैसा भी मिलता है, रिजक भी मिलता है, और सबब पर सबब लगता है। खाम खा यार ये आपको काम है, ये कर लो। लोग जनाब मिन्नत तरला करते हैं, इज्जत करते हैं उस बंदे को। यानी कि अगर वो बंदा 40 साल का, आपको 20 का नजर आएगा। बेशक देख लो, एक बंदा भी उठाकर देख लो कि जिसका नाम जलील है और वो बंदा जलील हो गया हो दुनिया में, ना इज्जत मिलेगी, पैसा मिलेगा, रिजक मिलेगा। अब यहां पर सवाल है कि लोग मुझसे पूछें कि भाई यार अब जलील नाम नहीं है तो क्या करें, हैं? तो भाई वजीफा है या जलील का। ऐसा अमल है कि आप कारोबार में बरकत चाहते हो, इज्जत चाहते हो, अबरू चाहते हो, परेशानियों से निजात चाहते हो, हर बंदा जनाब आपकी तरफ इजाज़त चाहे, किसी किसी महफिल में आप शामिल हो, किसी चीज़ को शुरू करने लगे कि आप तकरीब का आगाज़ है, आपसे कहें कि भाई बहन शुरू करें, यानी खाम खाई, हालांकि आपका उसमें कोई इन्वॉल्वमेंट भी ना हो, लेकिन अल्लाह की तरफ से ऐसी इज्जत मिले। और किसी कारोबार में आप हाथ डालो, उसमें 4 चांद लग जाएं। तो अमल बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को लाजमी लाइक कीजिए, आपको अमल की इजाज़त हो जाएगी, और एक कमेंट कर दीजिए ताकि आपको मुकम्मल इजाज़त हो जाए। अपना नाम और शहर का नाम बता दें। लो दोस्तों, या जलीलो, या जलीलो, या जलीलो, या जलीलो के 2 बड़े फायदे हैं। एक तो वो बंदा जो पढ़ता है वो गनी कर दिया जाता है जी। क्या कर दिया जाता है? गनी, बेपरवाह कर दिया जाता है। लोग उसके आगे पीछे फिरेंगे, लोग उससे उसके हालात पूछेंगे, लोग उस अगर वो कोई कारीगर है, कोई काम करता है, लोग उसको काम पर काम देंगे। कभी उसके घर में भूख व अफलास नहीं आएगा जो ये अमल करेगा। 200 मरतबा मैं पढ़ने का तरीका बताता हूँ। अल्लाह ताला उसको हाकिम बनाएंगे जहां पर वो बैठेगा, ठीक है, लोगों में वो एक किस्म का वो सरदार बन के बैठेगा। तो अमल इस तरह है कि जो बंदा भी चाहे
کہ اس کے کاروبار میں برکت ہو، رزق میں برکت ہو. تو جہاں پر وہ مثلا اس نے دکان ڈالی ہے یا کوئی کام ہے یا گھر میں بھی، ایک ایک گھاس ہوتا ہے کشمیری گھاس، اسے کیا کہتے ہیں؟ زعفران. یہ پنساریوں کی دکانوں سے مل جاتا ہے. آپ اپنے جس شہر میں بھی رہتے ہیں نا، پوچھیں پنساری کسے کہا جاتا ہے اور پنساری کی دکان کیا ہے. کسی کریانے والے کے پاس جائیں نا، بڑی دکان ہو، وہاں سے آپ کو پتہ چل جائے گا. زعفران لے کر، ٹھیک ہے جی، زعفران تھوڑا مہنگا بھی ہوتا ہے، اس کو لے کر نا اس میں ہلکا سا عرق گلاب شامل کریں. تھوڑا کرنا ہے، زیادہ نہیں. سیاہی بن جائے نا تو گلاب کی ٹہنی لے کر، گلاب ہوتا ہے نا گلاب کا پھول، یہ نظر آ رہا ہے، اس کی ٹہنی لے کر آپ نے اس ٹہنی کو بطور قلم، یہ کاغذ ایک لے لیں بڑا سا، ٹھیک ہے جی، اس پر یا جلیل ہو یہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ لکھ لیں. اور جس جگہ آپ کام کرتے ہو یا جو بھی آپ کا کاروباری جگہ ہے، اگر نہیں کام کرتے، نوکر ہو آپ کسی جگہ، نوکری پر ہو کوئی، تو اپنے گھر کے صحن میں لگا لو. صحن نہیں ہے تو اپنے کمرے میں لگا لو. یا جلیلو ایک تو لکھ کر لگا لو، آپ کو زمانہ پوجے گا. پوجنے سے مراد استغفر اللہ کوئی عبادت نہیں ہے، یعنی کہ آپ کی عزت ہوگی. اور دوسرا، جو بندہ نماز فجر اور نماز ظہر یعنی سورج نکلنا کی جو پہلے نماز ہے اور جو سورج ڈوبنے کے بعد کی جو نماز ہے، اس میں 200 مرتبہ صبح اور 200 مرتبہ شام کیا پڑھے؟ یا جلیلو، یا جلیلو 200 مرتبہ، یا جلیلو، یا جلیلو 200 مرتبہ جو پڑھے گا، اللہ پاک اس کی ہر کام میں مدد فرمائیں گے، ہر کام میں اسے آسانی ملے گی. شادی مانگے گا اللہ اسے شادی دیں گے، بیاہ مانگے گا اللہ اسے بیاہ دیں گے، من پسند رشتہ کو کرنا چاہے گا اللہ اسے لوگوں سے منت کروا کے رشتہ دیں گے. اگر وہ کوئی مطلب ایک کاروباری معاملات میں تنگ دست ہے تو نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. ایک تو لکھ کر لگائیں، کس سے؟ زعفران کے ساتھ. زعفران کے ساتھ لکھیں. زعفران آپ کو پنساری کی دکان سے مل جائے گا انشاءاللہ تعالی. جو بندہ یہ لکھ کر اپنے گھر میں یا دکان پر لگائے گا، اسے لوگ عزت کریں گے، اسے کاروبار میں برکت ملے گی. اور اگر کوئی وہ کاریگر ہے، کوئی کام کرتا ہے، یعنی کہ کہیں ہوتے ہیں نا، کوئی الیکٹریشین ہوتا ہے، کوئی پلمبر ہوتا ہے، اس طرح کوئی بھی کام ہے، ٹھیک ہے، کوئی بڑھئی ہوتا ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں، کوئی کارپینٹر ہوتا ہے، تو آپ کو چاہیے کہ یا جلیل لکھ کر اپنے ٹھیے پر لگا لیں. دکان ہے، کوئی دفتر ہے، ٹھیک ہے، زعفران کے ساتھ. اور صبح اور شام یا جلیل، یا جلیل، یا جلیل، یا جلیل، یا جلیل، اس طرح آپ پڑھتے جائیں. یا جلیل یہ لکھا ہوا ہے نا، آپ یہ دیکھ لیں، اس طرح آپ پڑھتے جائیں. 200 مرتبہ صبح اور 200 مرتبہ شام. انشاءاللہ تعالی زندگی کی ہر مشکل آپ کی آسانی میں بدل جائے گی، ہر تکلیف آپ کی آسان ہو جائے گی، ہر پریشانی آپ کی خوشی میں بدل جائے گی. دن کو آپ کو سکون ملے گا اور رات کو چین ملے گا. چین کی آپ نیند سویا کریں گے. صبح فجر کے بعد اور نماز مغرب کے بعد 200 مرتبہ پڑھنے کی عادت بنائیں. رب کائنات آپ کی ہر پریشانی، ہر دکھ، ہر درد ختم فرما دیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ عمل کریں اور آپ نے دیکھنا خود مجھے دعاؤں میں انشاءاللہ یاد رکھنا ہے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.